اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما وارزقني فهما وارزقني. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम किताबुल हज जो है वो पढ़ रहे थे। अब यहाँ तक हम पहुँचे थे कि कौन कौन सी चीज़ जो है वो मुहरिम के लिए यानी इहराम बांधने वाले के और हाजी के लिए कौन कौन से अफ़आल करना जायज़ है और कौन कौन से अफ़आल करना जायज़ नहीं है। ये तो हज के मुतालिक है। अब मैं मुख्तसर से खाका बयान करती हूँ हज क्या समझ आ गई, ताकि आप लोगों को समझ आए कि हज किस तरह होता है और फिर उसके बाद जो है इबादत की तरफ जाते हैं। सबसे पहले जब हाजी जो है मक्का जाएगा तो सबसे पहले जो है तवाफ़ी कुदूम करेगा। समझ आ गई? तवाफ़ी कुदूम। और ये तवाफ़ी कुदूम करना कोई वाजिब और फ़र्ज़ नहीं है यो, ये बल्कि सुन्नत है आफाकी के लिए। आफाकी वो लोग कहलाते हैं यो जो कि हरम से हिल से बाहर रहते हो, मिक़ात के इधर होते हैं। जैसे कि हम लोग यानी मक्कातुल मुहर्रम यानी मक्का में नहीं रहता, हरम के हुदूद में नहीं रहते, उसको आफाकी कहते हैं। तो तवाफ़ी कुदूम जो है उन लोगों के लिए सुन्नत है जो कि बाहर मुल्कों से आए हो, यानी मक्कातुल हरम के लोगों के ना हो। फिर उसके बाद जब तवाफ़ी कुदूम करे, अच्छा तवाफ़ी कुदूम के बाद जो है वो सई करेगा। सही से मुराद जो है तवाफ़ यानी क्या है, सफ़ा और मरवा के दरमियान जो है 7 चक्करें लगाएगा। सही है। फिर जब सही करे तो उसके बाद जो है वो मक्का में रहेगा यहाँ तक कि जो है 8 ज़िलहिज्जा आ जाए। क्या? 8 ज़िलहिज्जा आ जाए। जब 8 ज़िलहिज्जा आ जाए तो उस दिन जो है वो मक्का में जो है फजर की नमाज पढ़कर, क्या फजर की नमाज पढ़कर जो है वो लोग मिना की तरफ जाएंगे। मिना में 5 नमाजें पढ़ेगी। क्या करेगी? 5 नमाजें। और ये 5 नमाजें पढ़ना ये वाजिब नहीं बल्कि सुन्नत है, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका यही था। जब 8 ज़िलहिज्जा को चले जाए वहां पर 5 नमाजें पढ़ ले, यानी जुहर, असर, मगरिब, इशा, फजर। अगली 9 ज़िलहिज्जा की फजर तक वो 5 नमाजें पढ़ेगी। जब 5 नमाज पढ़ ले फिर उसके बाद जो है जब जवाल का वक्त हो जाए, क्या जवाल के बाद जो है वो अराफात की तरफ जाएंगे। समझ आ गई हो? अराफात की तरफ जाएंगे, 9 ज़िलहिज्जा को अराफात की तरफ जाएंगे। अराफात में जो है जुहर के वक्त में, क्या जुहर के वक्त में जो है वो जुहर और असर का नमाज इकट्ठा पढ़ लेंगे, 2 इकामतों और 1 अजान के साथ। समझ आ गई? जमात के साथ जुहर और असर को जुहर की नमाज में जब पढ़ लेंगे तो उसके बाद जो है वो वकूफ करेंगे। वकूफ अरफा, जो कि उसको क्या है, आज़म रुकन कहा जाता है। अगर ये किसी से फौत हो जाए ना तो बस उसका हज जो है वो फासिद हो जाता है। समझ आ गए? बस उसका हज जो है वो ये नहीं होंगे। यहाँ तक जो है इसी वजह से जो है वकूफ अरफा का बहुत बेइंतहा ख्याल रखा जाता है। यहाँ तक कि अगर कोई बीमार पड़ा हो, बेहोश हो जाए तो उसको एम्बुलेंस में बिठाकर जो है लिटाकर जो है उसको वकूफ अरफा के लिए सिर्फ खड़ा कर लेते हैं। यानी इसका होश होना बस सिर्फ वो जवाल तक जो है, यानी गुरूब शम्स तक जो है, जवाल से लेकर गुरूब शम्स के दरमियान तक में किसी भी वक्त वो वकूफ अरफा में हाजिर होना जरूरी है, चाहे होश की हालत में हो चाहे बेहोश की हालत में। तो इसी और इसका कोई ऐसा बदल भी नहीं है। समझ आ गया? तो किसी से तो आपकी जियारत रह जाए, हाइजा हो कोई, किसी तवाफ़ी जियारत रह जाए तो उसकी भी कज़ा होती है। समझ? लेकिन ये अरफा का वकूफ ऐसा है जो किसी इसका बदल नहीं होता। सही है। फिर जब जवाल तक जो है, यानी जवाल से लेकर जो है तो लोग गुरूब शम्स तक जो है वो वकूफ करेंगे। जैसे ही शम्स जो है वो गुरूब हो जाए फिर उसके बाद ये लोग निकलेंगे मुजदलिफा की तरफ। क्या? मुजदलिफा जो है वो पहुंचेंगे तो उसमें मगरिब की नमाज नहीं पड़ेगा। समझे? कि बल्कि मगरिब की नमाज इशा के साथ जमा करेगा, जिसको जमा बैन सलातैन कहते हैं। क्या है जमा बैन सलातैन? हमने पढ़ा था किताब सलात में कि हमारे नजदीक हज के 2 मकाम के अलावा किसी भी सूरत में जमा बैन सलातैन जायज नहीं है।
صحیح ہے. جب مزدلفہ پہنچے غروب شمس کے بعد جب مزدلفہ پہنچے تو ظہر کا نماز یعنی مغرب کا نماز نہیں پڑھے گا بلکہ عشاء میں جو ہے ایک اذان ایک اقامت کے ساتھ ہمارے عند الاحناف ایک اذان ایک اقامت کے ساتھ جو ہے وہ عشاء ہی کے وقت میں جو ہے عصر ظہر کا نماز یا مغرب کی نماز جو ہے عشاء کے ساتھ یعنی دونوں ایک ہی وقت میں پڑھ لیں عشاء کے بعد. پھر وہاں پر رات گزارے گی. جب رات گزار لے تو شروع صبح کی نماز پڑھ کر اندھیری ہی میں جو ہے وہاں پر وقوف کریں گے. سمجھا گیا کیا کریں گے؟ وقوف کریں گے. یہ وقوف جو ہے یہ واجب نہیں ہے. سمجھا گیا مزدلفہ کا وقوف جو ہے یہ فرض نہیں ہے بلکہ واجب ہے. سمجھا گئے کیا ہے؟ وہ واجب ہے. رہ جانے کی صورت میں جو ہے وہ کیا ہو جاتی ہے؟ دم واجب ہو جائے. لیکن عورتیں جو کہ کیا ہوتی ہے یعنی عورتوں اور بچوں کے لیے اور غلاموں کے لیے اس کی اجازت ہے کہ وہ نہ کر لے. سمجھا گیا اگر کوئی ضرورت ہو عذر ہو. سمجھا گئے. اور پھر جب وقوف عرفہ کرے تو اس کے بعد جو ہے وہ کیا کرے گا؟ مینا جائے گا. کیا کرے گا؟ مینا جو بالکل مکہ مکرمہ مسجد الحرام کے پاس ہی ہے. سمجھے صفا و مروہ کے پاس ہی ہے. تو مینا جائے گا تو سب سے پہلے جو ہے ایک جمرہ عقبہ کی. سمجھا کہ جمرات ہے نا 3 جمرات عقبہ اولا ثانی ثالث. سمجھا کہ پہلی رمی ہوتی ہے دوسری رمی یعنی 3 جو ہے ستون ہوتے ہیں. تو اس میں جو سب سے بڑا والا ہے اس کا جو ہے 7 کنکریاں اس کو پھینکے گا. سمجھا کہ جب اس کو 7 کنکریاں پھینکے تو اس کے بعد جو ہے ویسے تو یہ 10 ذی الحجہ ہونا. 10 ذی الحجہ میں عموماً 4 کام ہوتے ہیں. سب سے پہلے جو ہے رمی کرنا. رمی یعنی جمرات یہ شیطان کو 7 کنکریاں مارنا اس کو رمی کہتے ہیں. سمجھا کہ رمی کرنا. اس کے بعد جو ہے یعنی قربانی کرنا اگر کسی کا تمتع. سمجھا کہ آگے جو ہے حج کی اقسام ہے تو بعض صورتوں میں قربانی واجب ہوتی ہے اور بعض میں قربانی واجب نہیں ہوتا. تو اگر کسی پر قربانی واجب ہے تو وہ قربانی کرنا. پھر اس کے بعد حلق کرنا. کیا کرنا؟ حلق کرنا. جب حلق کرے تو سب کچھ حلال ہو جاتی ہے سوائے ایک بیوی کے. سمجھا بیوی اب تک حلال نہیں ہوتی. پھر اس کے بعد طواف زیارت کرنا. سمجھا کہ کیا تو یہ 4 کام جو ہے ترتیب وار کیا ہوتی ہے. تو پھر رمی جمرات کی یعنی جمرات کی جو ہے وہ رمی کرنا. پھر اس کے بعد جو ہے قربانی کرنا. پھر اس کے بعد جو ہے حلق کرنا. پھر اس کے بعد جو ہے زیارت کرنا. تو 10 ذی الحجہ تک کمپلیٹلی جو ہے وہ کیا ہو جاتے ہیں ایک حاجی کے کام جو ہے وہ پورے ہو جاتے ہیں. لیکن صرف 11 12 13 کو جو ہے کیا ہوتے ہیں جمرات کی کیا ہوتے ہیں رمی ہوتی ہے. کیا ہوتے ہیں رمی یعنی 11 ذی الحجہ کو بھی رمی کرنا پڑتا ہے. تینوں جمرات کی رمی ہوتی ہے. یہ 10 ذی الحجہ کو صرف ایک ہی جمرہ بڑی جمرہ کی جو ہے وہ رمی ہوتی ہے. باقی 11 12 13 ذی الحجہ کو تینوں ہی کی رمی ہوتی ہے. سمجھا گئے. تو یہ جو ہے تو پھر جب 13 ذی الحجہ کو رمی کر لیا تو بس حاجی جو ہے وہ کیا ہو جاتا ہے کمپلیٹ اس کے کام پورے ہو جاتے ہیں. لیکن یہ جو میں نے کہا حلال ہو جاتی ہے تو حل کے ذریعے سے انسان حلال ہو جاتی ہے سوائے اس کے بیوی اس کے لیے حلال ہوتے ہیں. لیکن جب طواف زیارت کر لینا تو وہ بھی جو ہے وہ حلال ہو جاتے ہیں. وہ 10 ذی الحجہ کو ہوتے ہیں. تو یہ جو ہے میری مختصر سے جو ہے حج کا خاکہ بیان کیا کہ وہ اس طرح ہے. تو پورا مختصر القدوری بھی اسی طرح ہے. تو دیکھو سب سے پہلے جو ہے طواف قدوم سے ابتدا ہوتی ہے. تو جب کوئی انسان جو ہے یعنی کوئی مسلمان جو ہے مکہ میں جانا تو سب سے پہلے چونکہ کیا ہوتا ہے حاجی جو ہے اس کا مقصد کیا ہوتا ہے مسجد الحرام کا کیا کرنا زیارت کرنا کعبہ خانہ کعبہ کی زیارت کرنا. تو اسی وجہ سے اسی ہی سے ابتدا کرے گا. بس جب وہ کچھ جو ہے مکہ میں داخل ہو جائے اور مسجد حرام سے ابتدا کرے تو جیسی ہی بیت اللہ پر نظر پڑے جیسے ہی بیت اللہ پر نظر پڑے تو اس وقت تکبیر کرے اور لا الہ الا اللہ کرے. اچھا اس کے بارے میں یہ ایک فائدے کی چیز بتاتی ہوں. علماء اس کے بارے میں ایک بات بتاتے ہیں کہ ہو مشاہدے کے طور پر سمجھا کہ دعا کی قبولیت کے ساتھ کہ ہو یعنی چپکی جو ہے خانہ کعبہ کو نہیں دیکھنا چاہے. وہ تو اس طرح جالیہ ہوتی ہے نا جالیہ ہے تو اس کی سوراخوں سے خانہ کعبہ کو نہیں دینا چاہے بلکہ نظر جھکا لے. جب بالکل باب السلام پر داخل ہو جائے نا اس کی بالکل خانہ کعبہ سامنے ہوتی ہے. سمجھا کہ تو آہستہ آہستہ جو ہے بیت اللہ کا تکریم ہے تعظیم ہے تو آہستہ آہستہ جو ہے خانہ کعبہ کی طرف جو ہے وہ نظریں اٹھا لیں. اور پھر جو ہے جیسے ہی خانہ کعبہ پر نظریں
उठा लेना, नजर पड़ जाए तो ये पल की जो है वो क्या करना है, उसके हिलाना नहीं है, समझ आए, हरकत नहीं है, बस उसको गुर गुर कर देखना है। फिर दिल में जो जो दुआ आती है वो इस तरह करते जाओ तो वो दुआ जो है वो कबूल होती है। समझा कि क्या होती है, कबूल होती है। समझा कि वो कब, जब आप जो है पलकों को हर करना है, यानी गुर गुर कर खानाकाबे पर नजर पड़ जाए तो पहले, सबसे पहले तकबीर का इलाला है, फिर जो दिल की मुराद होती है, शुरी हाजत होती है, उसको नाम ले, यानी दिल ही में, दिल में उसका नाम ले, तो वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो है वो पूरी होते हैं। यानी ये दुआ कबूलियत का एक और क्या होता है, वक्त होता है। तो इसी वजह से जो है उलमा ये कहते हैं कि यानी चुपकी चुपकी से नहीं देखना चाहिए, इन जालों के जरिए से नहीं देखना चाहिए, बल्कि जब बिल्कुल खानकाबा सामने तो तब जो है एकदम उठा ले और फिर जो है जो दुआ करे इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो कबूल होगी। बहरहाल ये तो ऐसे फ़ायदे की भी बात थी। फ़इज़ा दखल बि मक्का, पर जो शख्स जो है मक्का में दाखिल हो, इब्तदा बिल मस्जिद हराम, तो वो मस्जिद हराम के इससे इब्तदा करे, क्योंकि ज़ियारत करने हाजी जो है वो ज़ियारत करने जाता है ना, तो आशिक जो है वो अपने माशूक के पास जाता है तो वो बेकरार होता है, समझ आए। तो मस्जिद हराम खाना काबा जो है वो अल्लाह का घर है, बैतुल्लाह है, तो इसी वजह से, और बै खाना काबा जो है वो मस्जिद हराम के अंदर है, तो इसी वजह से इससे इब्तिदा करे। अच्छा, तो मस्जिद हराम के मुख्तलिफ जो है वो क्या होता है, खाना काबे के इर्द गिर्द जो है जो मस्जिद होता है उसको मस्जिद हराम कहा जाता है, सही है। अब वो मस्जिद हराम के मुख्तलिफ दरवाजे होते हैं, क्या होते हैं, तो क्या करने चाहिए, तो सबसे पहले इब्तिदा जो है बाबुस्सलाम से करनी चाहिए, यानी बाबुस्सलाम पर दाखिल होनी चाहिए, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद यानी खाना काबा की तरफ आते थे, मक्का में दाखिल होते थे, तो फिर बाबुस्सलाम पर, तो उस सुन्नत को अप्लाई करते हुए जो है मस्जिद हराम के बाबुस्सलाम के दरवाजे पर जानी चाहिए, यानी सलाम के दरवाजे बाबुस्सलाम पर जानी चाहिए। फ़इज़ा आयन अल बैता, पर जब क्या करे, फ़इज़ा आयन अल बैता, पर जब खाना काबे पर नजर पड़ जाए, कब्बरा तो तकबीर कहे, वहल्लला और ला इलाहा इल्लल्लाह कहे, सुम्मा इब्तदा बिल हजरिल अस्वद, फिर जो है क्या करे, किससे इब्तिदा करे, हजर असवद से। और हजर असवद की थोड़ी सी पसमान नजर बयान करूँ कि हजर असवद जो है वो क्या होता है ये अच्छा, सबसे पहले ये बात जान लो कि खाना काबे की 4 कोने हैं, ये तो एक चकोर किस्म की एक छोटी सी कुटरी है ना, कोटरी है तो ये क्या होता है, खाना काबे की 4 कोने हैं, इसके अलग अलग नाम है। पहले कोने को हजर असवद, यानी एक वो कोना जिसमें हजर असवद जो है वो क्या हो, नस्ब की गई हो, समझे, उसमें गाड़ दी गई हो। दूसरा कोना रुकने यमानी, क्या रुकने यमानी। तीसरा कोना जो है रुकने शामी, समझ आ गई हो। तो इस तरह जो है इसके ये 4 कोने हो गए, समझ आ गई हो। तो देखो, हजर असवद मैंने बताया था कि ये जन्नत का एक पत्थर था, क्या था, जन्नत के एक पत्थर था, जो आदम अलैहिस्सलाम की मानुसियत की वजह से जो है यानी उनको वो अपने साथ लेकर आया था, क्योंकि वो तो जन्नत का मानुस था ना। तो जब वो दुनिया में तशरीफ आ रहे थे, तशरीफ लेकर आ रहे थे, तो चूंकि ये दुनिया जो है अजनबियत सी थी, तो इस वजह से जो है उसके पास कुछ सामान था जन्नत का, तो वो इसमें से एक हजर असद था, ये बिल्कुल सफेद था, समझा कि, और और चमकता भी था, क्या था, चमकता भी था। तो जब चमकता था, लेकिन अब जो है ये काला हो गया, क्या हो गया, काला हो गया। तो फिर जो है यानी ये इंसानों की गुनाहों की वजह से जो है वो क्या हो जाता है, ये काला होता जा रहा है, काला होता जा रहा है। अब दूसरी बात ये कि ये फिर किसी एक जमाने में जो है इस पर हादसा आया था, क्या, खानाकाबे पर हादसा आया था, जिसकी वजह से ये हजरात जो है ये टुकड़े टुकड़े हो गए था, समझ आया। तो इसमें जो है फिर उस टुकड़ों को जो है जोड़ दिया गया है, समझ आ गए, क्या है, चांदी के हल्कों के साथ जोड़ दिया गया है। बस हजर असद को बूसा देना जो है वो सुन्नत और मुस्तहब है। तो बस कोशिश ये करनी चाहिए कि जो ये सोने चांदी के हल्कों के में जो क्या होते हैं टुकड़े जोड़ दिए गए हैं, तो कोशिश ये होनी चाहिए कि उस पत्थर पर जो है वो क्या है, तुम तेरे होंठ जो है वो पड़ जाए, ये ना कि हल्के पर पड़े, अगर हल्के पर पड़े तो फिर जो है हजरत असद का बूसा नहीं कहलाएगा, सही है यार। तो यही वाली बात है यार। तो देखो मैंने बताया, तो फिर हजरत असद को उठाकर जो है वो क्या क्या बैतुल्लाह के एक कोने में जो है वो क्या कर दिया, रख दिया गया है। तो देखो
ثم ابتدا بالحجر الاسود، پھر جو ہے حجر اسود سے ابتدا کرے، فاستقبلہ وکبر، پس وہ اس کا استقبال کرے، وکبر اور وہ تکبیر کہے، وحلل اور لا الہ الا اللہ کہ، ورفع یدیہ مع تکبیر، اور ساتھ میں تکبیر کے ساتھ جو ہے وہ کیا کرے، رفع الیدین بھی کرے، یعنی اپنے ہاتھوں کو اٹھائے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تکبیر تحریمہ کے ساتھ جو ہے وہ کیا نا، تکبیر کے ساتھ ہاتھ نہیں اٹھائی جاتی مگر 7 مواقع پر، ان میں سے ایک جو ہے یا نماز شروع کرتے ہوئے تکبیر تحریمہ کے ساتھ ہاتھ اٹھانا، اس طرح دعا قنوت کے ساتھ ہاتھ اٹھانا، اور باقی جو ہے 5 جو ہے وہ حج میں ہوتا ہے، سمجھا کہ 5 جو ہے وہ کیا ہے حج میں ہے، اور ایک جو ہے عیدین میں، سمجھا گئے نا، 4 جو ہے حج میں ہے اور ایک عیدین میں، ایک دعا قنوت میں اور ایک جو ہے نماز کے ساتھ ہو، تو ایک جو ہے وہ جو 4 کے حج ہے ان میں سے ایک اور جو ہے یہاں پر حجر اسود کو استلام کرتے ہوئے تکبیر کہنا، سمجھا کہ اچھا اب یہ بات جان لو کہ طواف کسے کہتے ہیں، طواف جو ہے مکہ یعنی خانہ کعبہ کے ارد گرد، خانہ کعبہ کے ارد گرد 7 چکروں کو طواف کہا جاتا ہے، کیا کہا جاتا ہے، طواف کہا جاتا ہے، تو طواف کا ابتدا جو ہے حجر اسود کو بوسہ دینے کے ساتھ ہوتا ہے، سمجھا کہ ابتدا حجر اسود کو اب بوسہ دینا جو ہے، اب چونکہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے تو سب سے افضل بات یہ ہے کہ اس کو بوسہ دیا جائے، اس کو استلام، عربی میں اس کو استلام کہا جاتا ہے، استلام جو ہے سلامتن سے ہے، کس چیز کو، سلامتن سے ہے، وہ کسی چیز کو پکڑنا، یعنی ہاتھ کے ذریعے سے پکڑنا یا منہ کے ذریعے سے پکڑنا، سمجھا گیا، یعنی اس کو ہونٹوں کے ذریعے سے بوسہ دینا یا اس کو ہاتھ، حجر اسود کو ہاتھ لگانے کو استلام کہا جاتا ہے، کیا کہا جاتا ہے، استلام کہا جاتا ہے، لیکن اگر بہت زیادہ رش ہو تو پھر جو ہے کسی لکڑی کو، کسی لاٹھی کو، کسی اسٹک کو اٹھا کر وہ اس کا ایک سرا جو ہے حجر اسود پر لگائے، پھر اس یعنی جس سرے سے حجر اسود کو لگایا ہے تو اس لاٹھی کے اس سرے سے جو ہے وہ کیا کرنا، بوسہ لینا، یہ بھی استلام کہا جاتا ہے، آواز کلیئر ہے، یہاں پر سگنل کا وہ دے دیا لاسٹ کنیکشن کا، آپ لوگوں کو میری آواز کلیئر آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. چلو الحمدللہ. تو دیکھو اب حجر اسود کو بوسہ دینا یا اس کو ہاتھ لگانا یا سٹک کے ذریعے سے جو ہے اس کو چھونا، سمجھا، اس کو استلام کہا جاتا ہے، کیا کہا جاتا ہے، استلام کہا جاتا ہے. اب اگر یہ بھی مشکل نہ ہو، ہاتھ لگانا بھی مشکل نہ ہو، بوسہ دینا جیسے آج کل مشکل ہے، ہاتھ لگانا بھی مشکل نہ ہو، بوسہ دینا بھی مشکل ہو، اس طرح سٹک لگانا بھی مشکل ہو، تو کیا کرنی چاہیے، دور سے جو ہے اس کی طرف، یعنی ہاتھوں کے دونوں ہتھیلے اس طرف کر کے جو ہے، یعنی اشارے سے جو ہے اس کو بوسہ لے لے اور پھر اپنے ہاتھوں کے پوروں کو اس سے جو ہے بوسہ لے لے. ہم دور سے جو ہے کسی کو، چھوٹے بچے کو کس دیتے ہیں تو ہم دور سے جس طرح کس لیتے ہیں تو پھر جو ہے اس طرح جو ہے بوسہ لینا جو ہے یہ اس کو استقبال کہا جاتا ہے، کیا کہا جاتا ہے، استقبال. بس ہمیشہ یہ یاد رکھو کہ طواف میں 7 چکر ہوتے ہیں اور ہر چکر میں حجر اسود پر سٹاپ ہو کر، حجر اسود جو ہے اس پر سٹاپ کر کے اس کا استلام لینا اور پھر چکر شروع کرنا، یہ واجب ہے، کیا ہے، واجب ہے. تو جسی طرح حجر اسود سے شروع کرنا، یعنی طواف کا حجر اسود سے شروع کرنا کیا ہے، واجب ہے. اسی طرح جو ہے اس کی دائیں طرف سے، سمجھے گئے، دائیں طرف سے جو ہے حجر اسود کی دائیں طرف سے، دائیں سے شروع کر بھی واجب ہوگا، سمجھا گئے. اور دائیں طرف وہ ہے جہاں سے بیت اللہ کا دروازہ آتا ہے، سمجھا گئے، جہاں سے بیت اللہ کا دروازہ ہے. تو دیکھو ثم ابتدا بالحجر الاسود، پھر جو ہے حجر اسود سے ابتدا کرے، فاستقبلہ، پھر یعنی اس کا استقبال کرے، اس کی طرف منہ کرے، وکبرا اور تکبیر کہے، وحلل اور لا الہ الا اللہ کہے، ورفع یدیہ اور دونوں ہاتھ اٹھائے، مع تکبیر کے ساتھ، واستلمہ اور پھر اس کا استلام کرے. استلام کا معنی کیا ہے، اس کو چھو لے، وقبلہ اور اس کا بوسہ لے لے، ان استطاع من غیر، اگر آپ استطاعت رکھتے ہو، من غیر علاوہ اس کے ایوز مسلمہ، سمجھا کہ یعنی کسی کو تکلیف دی بغیر اگر استطاعت رکھ سکتے ہو تو لے لو، ورنہ کیا ضرورت ہے، صرف استقبال کر دے، دور ہی سے جو ہے کیسنگ لے لے اسے. اچھا دوسرا جو ہے
ثم اخذ عن یمین ما یلبا، پھر جو ہے حجر اسود کی دہنی یعنی دائیں جانب، جس جانب یعنی خانہ کعبہ کا دروازہ ہے اسی طرف سے شروع کرے. میں نے بتا دیا نا کہ طواف جس طرح جو ہے حجر اسود کی سائڈ سے یعنی حجر اسود کو استقبال کرتے ہوئے جو ہے وہ طواف شروع کرنا ضروری ہے. اس طرح جو ہے اس کا کیا کرنا، اس کا دائیں طرف سے شروع کرنا بھی کیا ہے، واجب ہے. وقد اچھا ایک اور یہ سب سے پہلے یہ جان لو کہ طواف کے بارے میں، جس طرح جو ہے حج میں بعض افعال ہوتے ہیں، اس طرح طواف کا بھی کچھ یعنی طواف بھی کچھ حصوں پر مشتمل ہے. سمجھا گیا؟ سب سے پہلے یہ جان لو کہ طواف جو ہے اس میں 3 اشواط ہوتے ہیں. اشواط کی جمع چکر کو کہتے ہیں، یعنی 3 چکر ہوتے ہیں. سمجھا گئے؟ اور طواف کو جو ہے حجر اسود کو بوسہ دیتے ہوئے، استلام کرتے ہوئے، استقبال کرتے ہوئے اس سے شروع کرنا جس طرح ضروری ہے، اس طرح دائیں طرف سے بھی ضروری ہے. سمجھا گئے؟ دوسری بات، تیسری بات یہ ہے کہ یعنی ہر چکر میں جو ہے ہر چکر جب ایک چکر پورا ہوتا ہے، حجر اسود سے شروع ہوتا ہے، حجر اسود پر بند ہوتا ہے تو یہ ایک چکر ہو جاتا ہے. تو ہر چکر میں جو ہے حجر اسود کو بوسہ دینا یا استقبال کرنا، استلام کرنا جو ہے یہ ضروری ہے. سمجھا گئے؟ تیسری بات یہ جان لو کہ یہ جو 7 چکر ہوتے ہیں اس کی شروع والے 4 چکروں میں کیا ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے رمی ہوتی ہے، یعنی جو اکڑ کا چلنا ہوتا ہے، یعنی تیزی تھوڑا تیزی کے ساتھ زور کے ساتھ یعنی پاؤں کو رکھ کر جو ہے مونڈے ہلا کر چلنا ہوتا ہے. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا شاید ویڈیو وغیرہ میں، یا آپ لوگوں میں کسی نے کیا بھی ہوگا شاید. تو اس کو مونڈے جو ہے ہلا کر اس طرح جو ہے زور کے ساتھ جو ہے پاؤں رکھ کر چھوٹے قدم رکھنا. سمجھا گیا؟ یہ 4 چکروں میں جو ہے یہ بھی ضروری ہے. سمجھا گیا؟ اور اس طرح استباع کسے کہتے ہیں؟ استباع کہتے ہیں کہ کیا کر لینا، کہ ہو استباع کسی کہتے ہیں کہ اب پر کی یعنی چادر، یہ مردوں کے لیے ہے، عورتوں کے لیے نہیں ہے. سمجھا گئے؟ کہ چادر کو دہنے بغل سے کیا کریں، نکال کر دائیں سے نکال کر بائیں مونڈے پر ڈالنا. کیا؟ بائیں مونڈوں پر ڈالنا یہ بھی ضروری ہے طواف کے لیے. سمجھ آئے؟ لیکن یہ یاد رکھو کہ یہ ہر طواف میں ضروری نہیں ہوتا، بلکہ اس طواف میں ضرورت ہو جس کے بعد سعی ہوتے ہیں، یعنی صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنا ہوتا ہے نا، اس میں جو ہے یہ ضروری ہوتا ہے. باقی ہر طواف میں جو ہے وہ کیا ہوتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہوتا. اچھا، طواف قدوم کے بعد چونکہ افاقی کے لیے جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، سعی بھی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے اس میں جو ہے یہ مستحب ہوتا ہے. سمجھ آئی؟ دیکھو، ثم اخذ عن یمین ما یلی الباب، پھر جو ہے لے پکڑ لے، یعنی وہ راستہ پکڑ لے جو کہ کیا ہے، جو کہ دروازے کی دہنے طرف ہو. سمجھ آ گئے؟ دائیں جانب ہے. وقد اصطبع رداءه. سمجھ آ گئے؟ اور طواف شروع کرنے سے پہلے اپنے چادر کا اصطباع کرے. اصطباع ضاد کے ساتھ ہے، حمزہ ضاد طا با الف عین. سمجھ آئی؟ اصطباع کرے. میں نے بتا دیا کہ اپنی چادر کو دہنی بغل سے نکال کر بائیں کندھے پر ڈال دینا، یہ کیا ہے، اصطباع ہے. قبل ذالک، یعنی طواف شروع کرنے سے پہلے اصطباع کرے. فیطوف بالبیت 7 اشواط، پس جو ہے وہ بیت اللہ شریف کا طواف کر لے. کتنے؟ 7 چکر. اشواط شوتن کی جمع 7 چکر. 4 میں جو ہے وہ کیا رمل بھی کرنا ہے. سمجھ آئے؟ وہ میں نے بتایا نا، رمل کرنا ہے. وہ کس چیز کے؟ مونڈے ہلا کر چھوٹے قدم لے کر مضبوطی کے ساتھ. سمجھ آ گئے؟ اس کو استجاب کیا کہتے ہیں، رمل کہتے ہیں. اسی وجہ سے پھر اس کا ایک آگے بیان کرتی ہوں. اچھا، بہرحال یہاں پر پڑھ لے، پھر اس کا آگے جو ہے رمل کا بیان آگے آ رہا ہے. اچھا، شروع کی 3 چکروں میں رمل کرنا ہے. سمجھ آ گئے؟ تو دیکھو، وَيَجْعَلُ طَوَافُهُ مِنْ وَرَاءِ الْحَتِيمِ، اور آگے یہ بیان فرماتے ہیں امام قدری رحمۃ اللہ علیہ، فرماتے ہیں کہ حتیم کی پیچھے سے طواف کرنا ہے. اچھا، حتیم کسے کہتے ہیں؟ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ایک چھوٹا سی خانہ کعبہ ہے اور اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا خندق ہے. سمجھ آ گئے؟ چھوٹا سا خندق لگا ہوا ہے، تو اس کے اندر جو ہے یہ چھوٹا سا دائرہ جو لگا ہوا ہے اس کو حتیم کہا جاتا ہے. کیا ہو جاتا ہے؟ حتیم کہا جاتا ہے. یعنی جہاں، یعنی حتیم وہ جگہ ہے جہاں سے
खाना काबे का मिजाब रहमत जो है गिरता है, यानी जो परनाला गिरता है ना, वही जो है हतीम कहलाता है। अब इसका वाक्य भी जान लो कि ये जब कुरैश जो है, कुरैश समझा के, जब कुरैश ने खाना काबा, चूंकि खाना काबा जो है वो मुनहदिम हो गई थी, शहीद हो गई थी, वो तो कुरैश जो है उसको दोबारा बनाना चाहते थे। समझ आ गए, जब दोबारा बनाना चाहते हैं, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले की बात है। तो जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कुरैश उसको दोबारा बनाना चाहते थे, तो क्या हुआ, तो उन लोगों ने ये फैसला किया कि ये चूंकि मुअज़्ज़ज़ क्या है, कोठरी है, कमरा है, तो हम इसको हलाल पैसों से जो है वो क्या कर लेंगे, बना लेंगे। तो सब लोगों ने जो है हलाल पैसों से जो है चीज़ें खरीद ली। तो उसको यानी हलाल पैसे जमा करके चीज़ें खरीद ली। तो जब हलाल पैसे जमा कर लिए, तो इससे जो है पूरा एक कोठरी बन गए, समझ आ गए। तो अब मजीद तो उसके पास हलाल पैसे थे नहीं है, समझ आ गई हो। तो इसी वजह से जो है यानी आधा कुटरी बन गई थी, आधा कमरा बन गया था कि पैसे, हलाल पैसे खत्म हो गए, और उन लोगों ने तो अहद किया था कि हम हराम पैसों से बनाएंगे नहीं। तो इसी वजह से ये वाली जगह जो है वो क्या हो गया, ये थोड़ा सा रह गया। तो उसने जो है उसको क्या कर दिया, खाना काबे को उस जगह से, चूंकि हलाल पैसे मौजूद नहीं, तो इसी वजह से उसको यूं ही नाकिस छोड़ दिया। क्या कर दिया, नाकिस ही, यानी पूरा कमरा जो है पूरा ऊपर नहीं किया, यानी बना नहीं दिया। अच्छा, अब इसी तरह जब पूरा नहीं बना दिया, और साथ में इसमें पहले दो दरवाजे थे, क्या थे, दो दरवाजे थे। फिर जब पैसे कम पड़ गए, तो उन्होंने एक दरवाजे को बंद किया, एक ही से जो है वो क्या कर दिया, रहने दिया। और इस तरह उसकी ये दरवाजा जो था वो बिल्कुल जमीन के साथ जो है बिल्कुल टच थी, समझ गए। तो फिर उसके दरवाजे को थोड़ा सा ऊपर किया, ताकि हर शख्स जो है उसमें दाखिल ना हो सके। तो ये तब्दीली हुई है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जिस खानकाबे को बनाया था, उसमें बिल्कुल दो दरवाजे थे। और ये हतीम भी खानकाबे में शामिल था, क्या था, हतीम भी खानकाबे में क्या था, शामिल था। और वो उसका ये दरवाजा जो है बिल्कुल जमीन के साथ मिली हुई थी, ये ऊपर नहीं थी। लेकिन जब कुरैश ने उसको बनाना चाहा, तो एक दरवाजा बंद कर दिया, और साथ में इस हतीम को बाहर निकाल दिया, क्योंकि पैसे कम हो गए थे। और वो खानकाबे को के दरवाजे को थोड़ा सा ऊपर कर दिया, ताकि हर शख्स जो है उसमें दाखिल ना हो सके। अब इसको खतीम क्यों कहा जाता है, खतीम को खतीम क्यों कहा जाता है, तो हतीम जो है उसको क्या कहते हैं, हतीम टूटा हुआ, क्या है, टूटा हुआ। तो चूंकि ये हतीम जो है ये क्या है, उसका खानकाबे से टूटा हुआ है, समझे, रह गया है, तो इसी वजह से उसको हतीम कहा जाता है। इसको हिज्र भी कह सकते हैं। एक तो हजर है ना, हजर पत्थर को कहते हैं, जैसे हजर असद। एक हिजर, हिज कमरे को कहा जाता है, तो इसको हिजर भी कहा जाता है, समझ आए कि हजर हाकी कसरे के साथ है। अच्छा, तो देखो, तो जिस तरह हतीम जो है ये क्या है, खानकाबे का एक हिस्सा है। तो जिस तरह पूरे खानकाबे का तवाफ करना जरूरी है, समझ। बस अगर किसी ने खतीम को छोड़कर जो है खानकाबी की तवाफ की, यानी खतीम के अंदर दाखिल होकर जो है चक्कर लगाए, तो फिर उसका तवाफ नहीं होगा। क्यों, क्योंकि ये भी इसका हिस्सा है। इसका हिस्सा, इसके हिस्से होने पर दलील ये है कि हुजूर आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि या रसूलल्लाह, मैं चाहती हूँ कि मैं खानकाबे में 2 रकात नफल पढ़ लूँ। समझ आ गया, क्या पढ़ लूँ, 2 रकात नफल पढ़ लूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके हाथ पकड़कर जो हतीम में क्या करे, करे क्या, तो फरमाया कि इसमें नमाज, यानी खानकाबे के अंदर जितना नमाज पढ़ना का सवाब मिलता है, उतना ही जो है इसके अंदर जो है वो सवाब मिलता है। आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है? यहाँ पर कनेक्शन लास्ट बार बार कह रहा है। आ रही है आवाज? जी, आवाज क्लियर है? लेकर भेज दे। आ रही है आवाज। ये क्या मसला है? अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो वो मैंने बता दिया, हकीम यानी हकीम की उधर ही साइड से जो है घुमाना जरूरी होता है, समझ आ गई हो। तो देखो, वया चालू तवाफ में वराइल हतीमे, बस वो तवाफ को क्या कर ले, यानी तवाफ हतीम की पीछे से करे। ये नहीं कि हतीम को छोड़कर जो है सिर्फ खाना काबे की क्या करे, तवाफ करे, ये नहीं होगा। वयरमल मिनल अशवाति सलासिल अवल, पहले तीनों में रमल करे। रमल को मैंने बता दिया कि क्या करने, मोंडो हिलाकर, ये मर्दों के लिए, समझ आए, मोंडे हिलाकर छोटे छोटे कदम लेकर मजबूती के साथ चलने को रमल कहा जाता है। इसकी वजह यह है कि
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुलह हुदैबिया के मौके पर जो है यानी उम्रे का इरादा किया था सन 6 हिजरी में, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि सुलह हुदैबिया पेश आए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस किया गया। साहबा मआ साहबा कराम की 6000 साहबा कराम भी थे, उसको वापस किया गया, कहा कि अगले साल आना है। जब अगले साल वो आ गए तो यानी ये कुफार मक्की के कुफारों ने ये कहा कि साहबा कराम को मदीने की आबो हवा ने बहुत ज्यादा खराब किया है, उसके रंग जो है वो जर्द हो गए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दिखाने के लिए कि हमारा हम कोई जो है यानी मदीने के अबू हवा ने हमको खराब नहीं किया, बल्कि हम बिल्कुल तंदुरुस्त है। तो उनको दिखाने के लिए वो क्या करते थे, जोर मजबूती पहलवान की तरह जो है वो क्या करते थे, कदम लेते थे। तो इसी वजह से जो है वो तीन तीन क्या होते, तो चूंकि वो जो है वो क्या कहते, खुबैसा एक पहाड़ था जो बिल्कुल मतवाफ हो, समझे, जहां पर जो है तवाफ होता है ना, खाना काबे के इर्द गिर्द जो है तवाफ होता है, उसके बिल्कुल सामने एक पहाड़ होता था। तो वहां पर कुफार बैठे थे, साहबा कराम को देखा करते थे, समझ आ गए। तो इसी वजह से जो है तवाफ में पहली तीनों में क्या करते थे, पहली तीनों में जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और असहाबा कराम को हुक्म दिया कि तुम लोग रमल करें, ताकि ये कुबैसा पहाड़ से कुफार हमें देखे। तो जब हम क्या करेंगे, यानी थोड़ा मजबूती के साथ चलेंगे, तो वो सोचेंगे कि नहीं नहीं, उसको अबू हवा ने खराब नहीं किया। तो चूंकि वो इल्लत अभी चूंकि बाकी नहीं है यो, लेकिन फिर भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि क्या कहते हुक्म दिए, तो वो हुक्म जो है अभी भी बाकी है यो। तो देखो वयरमलु फिल अशवाति सलासिल अवले, और क्या करेंगे, हाँ, पहले 3 चक्करों में जो है वो क्या 7 चक्कर आना, तो पहले 3 चक्करों में जो है रमल करेंगे, वह यमशी मा बकिया अला हयाती, और बाकी 4 में जो है अपनी हयात पर, अपनी वक़ात पर चलेंगे, यानी नॉर्मल हालत पर चलेंगे। वह यस्तरिमुल हज कुल्लमा मर्र बिही, मैंने बता दिया ना, वो क्या करेगा, हज क्या करेगा, हजर यानी हजर असवद का जो है इस्तिलाम करेगा या इस्तिकबाल करेगा हर चक्कर में, जब भी वो इस पर गुजरे, समझा कि यानी 7 चक्कर होते तो 7 चक्करों में उस पर क्या होगा, इस्तिलाम या इस्तकबाल करेगा। यानी इस्ता, जब वो इस्तिताअत रखता है, यानी अगर इस्तिताअत रखता है तो फिर इस्तिलाम करेगा, और क्योंकि बूसा देना या हाथ चुना या डंडा देकर जो है वो उसको चुना, फिर अगर इस्तिताअत नहीं रहती तो फिर इस्तकबाल करेगा। वयख्तिमु तवाफ बिल इस्तिलाम, और तवाफ को ख़त्म करेंगे इस्तिलाम ही के साथ। नहीं, जब तवाफ कंप्लीट कर ले फिर उसके बाद भी इस्तिलाम करेंगे, इस्तकबाल करे। सुम्मा यातिल मकाम फयुसल्ली अंदह, अच्छा फिर ये भी याद रखो कि हर तवाफ के बाद जो है क्या होता है, 2 रकात हो वाजिब, 2 रकात वो क्या होता है, वाजिब होता है, समझ आ गए, 2 रकात पढ़ना जो है वो वाजिब होता है। और वो कहाँ पर होता है, मकाम इब्राहिम। मकाम इब्राहिम आप लोगों ने देखा होगा, एक जाली होती है, वहां पर एक बड़ा सा जो है वो प्रिंट है, समझ आ गए, फुट प्रिंट है, समझ आ गया, क्या है, फुट प्रिंट है। तो वहां पर पाव की निशान है, यानी नक्शा कदम है, तो वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का है। वो इस तरह के जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है खाना काबा को बना रहे थे, क्या कर रहे थे, जब खाना काबा को बना रहे थे तो अल्लाह ताला ने जो है वहां से अपनी तरफ से जो है एक, यानी यहाँ पर एक पत्थर पड़ा हुआ था बड़ा वहां से अल्लाह ताला के हुक्म से उस पत्थर, यानी वहां पर एक पत्थर पड़ा हुआ था कि वहां पर हुजूर इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है वो उस पत्थर पर खड़े होकर जो है वो खाना काबा को क्या कर रहे थे, इसकी तामीर कर रहे थे। तो अल्लाह ताला के हुक्म से, ऊपर अल्लाह ताला के हुक्म से वो क्या हो गया, अल्लाह ताला ने उस पत्थर को ये सलाहियत दी कि वो एक लेफ्ट की तरह हो गया, क्या हो गया, वो लेफ्ट की तरह बन हो गया, कि जैसे ही खाना काबा ऊपर जो है उसकी दीवारें ऊपर जाती रही, तो ये क्या होता था, ये पत्थर जो है वो लेफ्ट की तरह जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए काम करता था। यानी जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ऊपर जाने की जरूरत थी, क्योंकि दीवारें ऊंचे हो गए थे ना, तो ये भी उसको उठाकर जो है ऊपर ले जाता है, लेकिन जब नीचे काम करने की जरूरत है तो वो नीचे करते थे, तो ये लेफ्ट की तरह काम करते थे, तो इसी वजह से इसको मकाम इब्राहिम कहा जाता है। देखो सुम्मा यातिल मकाम, तो फिर यानी क्या करना है, बेहतर यह है कि तवाफ के बाद जो है जो दो रकात वाजिब होते हैं, तवाफ के बाद जो 2 रकात नफल पढ़ना जो है ये वाजिब है, तो वो मकाम इब्राहिम के आस पास जो है वो पढ़ ले। सुम्मा यातिल मकामा, फिर मकाम इब्राहिम के पास है, फयुसल्ली अंदहु रकातैन, फिर जो है वो क्या उसके पास 2 रकात औ हैसुमा तयस्सर में। लेकिन अगर मुमकिन ना हो, जैसे आजकल मकाम इब्राहिम पर बहुत ज्यादा रश होती है तो औ हैसुमा, तो फिर मस्जिद हराम के अंदर जहां पर भी उसको जगह मैसर हो तो वहां पर पढ़ ले, औ हैसुमा तयस्सर मिनल मस्जिद, या जहां पर भी उसको मैसर हो मिनल मस्जिद, मस्जिद में से।
آگے فرماتے ہیں وہذی طواف طواف القدوم، یعنی جو ابھی طواف کا طریقہ بتا دیا گیا ہے تو یہ طواف قدوم ہے. کیا ہے یہ طواف قدوم ہے؟ یہ آفاقی کے لیے سنت ہے اور مکی کے لیے جو ہے کوئی نہیں ہے. سمجھا گیا؟ مکی جو ہے طواف قدوم نہیں کرے گا، وہ فوراً جو ہے وہ عرفات جائے گا. وہذی طواف طواف القدوم، اور یہ طواف جو ہے یہ طواف قدوم و سنتوں، یہ سنت والے سب واجب، اور کوئی واجب نہیں ہے. سمجھے؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جو ہے یہ واجب ہے. ولیس علی اہل مکہ، اور یہ مکہ والوں کے لیے نہیں ہے، یعنی مکی لوگوں کے لیے یہ ہے نہیں ہے طواف قدوم. سمجھا گیا؟ لم یخرج ثم یخرج الی الصفا، پھر جو ہے وہ صفا کی طرف نکلے. میں نے بتایا طواف زیارت کے بعد جو ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ سعی ہوتی ہے. سعی جو ہے صفا اور مروہ کے درمیان کیا کرنا؟ صفا و مروہ کے درمیان دوڑنا. سمجھے؟ صفا اور مروہ کے درمیان کیا کرنا؟ چلنا، دوڑنا. اس کے بارے میں تو معلوم ہے آپ لوگوں کو کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ آپ جو ہے کیا کر لے، مکہ جو بالکل یہ ویران تھا، سمجھا؟ مکہ جو ہے یہ بالکل ویران صحرا تھا، کیا اس کو حکم دیا کہ آپ ہاجرہ علیہ السلام کو، اسماعیل علیہ السلام جو اس وقت بہت زیادہ چھوٹے تھے، کیا کر دیا کہ آپ اس کو چھوڑ لو. سمجھا گیا؟ کیا کر لو؟ اس کو چھوڑو، اور آپ کو حکم دیا گیا کہ آپ شام کی طرف چلے جائیں. سمجھا گیا؟ تو ابراہیم علیہ السلام جو ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا جاتا ہے، کیونکہ اس پر بے انتہا جو ہے تکلیف آئی ہے. وہ کہتے ہیں نا، حدیث میں آتا ہے کہ الانبیاء ثم ابتلی الانبیاء. سمجھا گیا؟ ثم ما کربا، اسے او کما قال علیہ السلام، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انبیاء کو سب سے زیادہ مصیبت میں مبتلا ہے، یعنی اس کو آزمایا گیا. پھر اس کے بعد ان لوگوں کو آزمایا گیا جو اللہ کے قریب ہے، پھر ان کو آزمایا گیا ہے جو ان کے قریب ہے. تو جو ہماری دنیا میں جو ہم پر مصیبتیں آتی ہیں تو ان سے نا امید نہیں ہونا چاہیے. انسان مسلمان جو ہے ہر صورت میں جو ہے خوشی کی حالت میں بھی اس کو اجر ملتا ہے جب وہ شکر ادا کرے، اور اس طرح جو ہے کیا ہوتا ہے غم کی حالت میں بھی جو ہے، مصیبت کی حالت میں بھی وہ اس کو کیا ہوتا ہے، وہ اس کو اجر ملتا ہے جبکہ وہ کیا کرے، صبر کر لے. تو ابراہیم علیہ السلام، بہرحال مقصد یہ تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کو کے حکم سے جو ہے حجر علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام کو ان صحرا میں چھوڑ دیا. سمجھے؟ صحرا میں کیا کر دیا؟ چھوڑ دیا، اور وہ جو ہے سرزمین شام کی طرف چلے گئے اللہ کے حکم کے مطابق. تو حجر علیہ السلام، تو اسماعیل علیہ السلام کو بہت زیادہ پیاس لگی تھی، وہ بہت زیادہ چھوٹا تھا. تو حجر علیہ السلام کو وہاں پر آس پاس کوئی پانی بھی نہیں تھے. تو جب وہ کیا کرتے تھے، کبھی ایک یعنی یہ صفا مروا کے، تو صفا کی طرف چڑھ کر جو ہے وہ کیا ہوتی تھی، یعنی دوڑ لگاتی تھی کہ کہیں تو پانی مل جائے. تو صفا کی طرف دوڑ لگا کر صفا پر چڑھ جاتی تھی. پھر جو ہے کیا رہے، صفا سے اتر کر جو ہے مروا پہاڑ پر چڑھ کر کے وہ کیا کرتی، نعرے لگاتی تھی کہ کوئی ہے کہ پانی دے دے، کوئی ہے کہ پانی دے دے. تو اس طرح جو ہے اس نے ساتھ چکا. تو اللہ تعالیٰ کو یہ یعنی ایک عام سا عمل اتنا زیادہ پسند آیا کہ ہم پر جو ہے کیا کر دیا، حج میں جو ہے واجب قرار دیا. سعی بین الصفا والمروہ، کیا کرنا، سعی بین الصفا والمروہ یہ واجب ہے. کیا ہے؟ واجب ہے. تو کیا کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام، پھر جب انہوں نے اچانک دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام جہاں پر وہ کیا کہتے پاؤں مار رہے تھے نا، وہاں سے پانی ابل رہے. سمجھ آ گئے؟ جب پانی ابل رہے تو وہ ان کے پاس آ گئی اور دیکھا کہ زم زم یعنی اے پانی رک جا. تو حدیث میں آتا ہے کہ اگر وہ زم نہ کہتا تو یہ پورا دنیا جو ہے وہ پانی سے بھر جاتا تھا. کیا ہو جاتا ہے؟ لیکن چونکہ انہوں نے سٹاپ کیا ہے، زم کہا، تو اس وجہ سے وہ رک گیا. سمجھ آ گیا؟ تو یہ زم کی وجہ تسمیہ بھی یوں نکلی، اور صفا اور مروہ کی بھی وجہ تسمیہ یہ یوں نکلی. تو دیکھو پھر اس کے بعد جو ہے، یعنی طواف کے بعد جو ہے صفا اور مروہ کے درمیان جو ہے 7 چکریں لگانا ہے. یعنی صفا سے شروع ہوگا، مروہ پر ختم ہوگا. صفا سے لے کر مروہ تک ایک چکر، پھر مروہ سے لے کر صفا تک ایک چکر. یہ نہیں ہے کہ صفا سے لے کر مروہ تک، مروہ سے لے کر صفا تک، یعنی صفا سے شروع کر کے صفا پر ختم کریں، یہ ایک چکر نہیں ہے، بلکہ صفا سے شروع کریں مروہ تک یہ ایک چکر، پھر مروہ سے لے کر صفا تک یہ ایک چکر، پھر مروہ سے لے کے یعنی صفا اور مروہ کے درمیان یہ ایک دوڑنا جو ہے یہ ایک چکر کہلاتا ہے. اس کے درمیان 7 چکریں لگانا ہے، اور اس کے درمیان ایک تھوڑی سی وادی ہوتی ہے. سمجھا کہ اس یعنی اترائی پر جو ہے نشیبی زمین میں ایک وادی آتی ہے، اس وادی میں تھوڑا سا دوڑنا جو ہے یہ کیا ہے، مردوں کے لیے سنت ہے. کیا ہے؟ مردوں کے لیے سنت ہے. یہ آج کل چونکہ یہ وہ پہاڑ نہیں ہے، یہ تو ایک یعنی ایک گلی سی بنی ہوئی ہوتی ہے، یعنی ایک حال سا ہے. تو اس میں گرین کلرز کے لائٹ ہے. سمجھے؟ میلین اخضرین یعنی صفا مروہ کے درمیان جو ہے یہ ایک گلی سی ہے نا،
हाल सा है तो उसके दरमियान जो है एक यानी एक तरफ ग्रीन कलर का लाइट है और दूसरी तरफ ग्रीन कलर है, तो उसका दरमियान वाला हिस्सा जो है इसमें थोड़ा सा दौड़ना होता है, समझा कि तो क्या करना होता है, थोड़ा सा दौड़ना होता है। तो देखो सुम्मा यखरुज इला सफा, फिर हाजी जो है सफा की तरफ निकले, फयसअदु अलैहा, और फिर जो है सफा पर चढ़े। लेकिन जब सफा पर चढ़े तो सफा से बिल्कुल खाना जो है वो नजर आते हैं, तो खाना की तरफ इस्तिकबाल करे और कुछ दुआ तकबीर और तहरीमा ये यानी लब्बैक ये सब कुछ वगैरह पढ़ ले। सुम्मा यखरुज इला सफा, पे सफा की तरफ, फयसअदु अलैहा, फिर उस पर चढ़ जाए, वयस्तक़बिलुल बैता, और बैतुल्लाह का इस्तिकबाल करो, युकब्बिरु अल्लाहु अकबर कहे, वो युहल्लिलो, और क्या कर ले यानी ला इलाहा इल्लल्लाह कहे, वो युसल्ली अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, फिर जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजे, वयदुल्लाह तआला लिहाजती, और अल्लाह ताला से अपनी हाजत, अपनी शरई हाजत की दुआ करे। सुम्मा यनहत्तु नहवल मरवाते, फिर जो है उससे उतर जाए, सफा कि उतर जाए कौन सी जानिब, नहवल मरवती, मरवा की जानिब, सर मरवा पहाड़ की जानिब, वयमशी अला हियती, और अपनी हियत पर, अपने वक़ार पर, अपनी नॉर्मल हालत पर चले। फैज़ा बलगा इला बत्निल वादी, पर जब वादी के पेट यानी उसके दरमियान तक पहुंच जाए, सआ बैनल मीलैनिल अखज़रैन, तो मीलैनिल अखज़रैन के दरमियान क्या होनी चाहिए, सई करे यानी थोड़ा सा दौड़ ले। हत्तयात यल मरवा, यहाँ तक कि मरवा पहाड़ को पहुंचे, फयसअदु अलैहा, फिर उस पर चढ़ जाए, वयफअल, और करे और करता और कर ले, कमा फ़अल अला सफ़ा, जिस तरह जो है सफ़ा पर किया था। सफ़ा पर किस तरह किया था, बैतुल्लाह के लिए की तरह इस्तिकबाल करे, तकबीर कहे, तहलील कहे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजे और अपनी हाजत की दुआ करे। जब ये सब कुछ करे तो फिर दोबारा वापस आके सफ़ा की तरफ जाए। अच्छा, अब सफा और मरवा के दरमियान इंसान करना वाजिब है या फर्ज है या क्या है, मसाला से की नजीर जो है वो क्या है, फर्ज है। उनकी दलील ये है कि हदीस में और कुरान में जो है क्या है यानी किस चीज की, फलयतवफु बिहिमा का लफ्ज है, यानी तुम दोनों जो है सफा और मरवा का तवाफ करो यानी सई करो। और हमारा दलील जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सैज़ बैन सफा और मरवा के दरमियान सही करना जो है ये क्या है यो, वाजिब है यो। समझ आ गए। तो इस हदीस से हम इस्तेलाल करते हुए ये क्या करते हैं यो कि सफा मरवा के दरमियान सही करना वाजिब है, अगर कोई ना करे तो इस पर दम वाजिब होगी। समझ आ गए। वहाज़ शौतुन फयतूफु, और ये एक शौत है यानी सफा से मरवा की तरफ ये एक शौत है। फयतूफु सबअत अशवातिन, तो इस तरह 7 चक्कर लगाने हैं, मरवा से सफा की तरफ एक और सफा से मरवा की तरफ एक, इस तरह एक एक यब्दु बिस्सफा व यख्तिमु बिल मरवा, सफा से इब्तिदा करे और मरवा की तरफ क्या कर ले, सफा से इब्तिदा करे और मरवा पर खत्म कर ले। फिर जो है फिर उसके बाद जो है नया सबक शुरू होता है इकामत वाला, यानी फिर उसके बाद जो है इंशाअल्लाह अज़ीज़ यानी यौम तरविया, समझ आ गई। फिर वो वाली अराफात की तरफ जाना, फिर ये वाली बात शुरू होगी।